बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों और बुजुर्गों, तारीख़ इस्लाम की इस वीडियो में हम शिया सुन्नी तकसीम को बयान करेंगे। तो दोस्तों, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मुंतखब करने के बाद शिया वकार नगार अक्सरियत के इस फैसले से इत्तेफाक नहीं करते। इनका मौक़िफ़ है कि खिलाफत पर बजा तौर पर सिर्फ और सिर्फ हजरत अली करमल्लाहु वजह का हक है, इसलिए कि इन्हें हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नामजद किया था। लेकिन तमाम मुअर्रिखीन इस बात से इत्तेफाक करते हैं कि जानशीनी का सवाल हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हजरत उमर के ज़माने में बिल्कुल ही दबा रहा और हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान की शहादत के बाद ही उभरा। जब दोनों के मौक़िफ़ में सख्ती आती गई तो आगे चलकर उमैया दौर 665 था 750 और 750 से लेकर 1258 अब्बासिया दौर में दोनों फरीकों ने अपने अपने कट्टर मौक़िफ़ को सही साबित करने के लिए खिलाफत, वलायत और अमामत के बारे में दस्तावेज की सबूत पेश करना शुरू किए। इस तरह यह बात साफ हो जाती है कि शिया सुन्नी तकसीम का तअल्लुक़ मजहबी अकायद से नहीं है बल्कि सियासी जानशीनी और तारीख से है। कुछ सूफिया कराम जानशीनी के इस मसले को एक दूसरा रुख देते हैं। सूफिया कराम इस्लाम के रूहानी और बातनी पहलू की नुमाइंदगी करते हैं। इनकी ज़बरदस्त असरात ने इस्लामी तारीख के बहाव को गहराई से मुतासर किया है। इनके तस्वर के मुताबिक सारी इंसानियत की रूहानियत पर एक ज़माने की कुतुब में छुपी हुई थी। कुतुब का मतलब है मरकज, अपनी तरफ खींचने वाला सरदार या कैद। जब धरती पर पैगंबर होते हैं तो वही पैगंबर सारे ज़माने के कुतुब होते हैं और वो इंसान के शऊर को दुनियावी अलाइशों से धोकर पाक और साफ करते हैं ताकि वो पाक रूह बनकर आसमानी अनवार को हासिल कर सके। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जिंदा थे तो वही इस जमाने के कुतुब थे। इसी तरह हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अपने अपने जमाना के कुतुब थे। जब तक आका नामदार ताजदार मदीना हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा थे वही जमाने के कुतुब थे। इनकी दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद रूहानियत की विरासत हजरत फातिमतुल ज़हरा के सुपुर्द हुई और हजरत फातिमतुल ज़हरा के इंतकाल के बाद वलायत हजरत अली इब्न अबू तालिब रज़ियल्लाहु ताला को मिली। सूफिया कराम की अक्सरियत अपनी रूहानियत का तसल्सल हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला से मिलाते हैं। इनके जरिए हजरत फातिमतुल ज़हरा से और हजरत फातिमतुल ज़हरा की रूहानिया तक के तमाम जमानों और मकानों के सरताज हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलाते हैं और यही रूहानियत की आखिरी अजली और अब्दली मंजिल है। सूफिया कराम ये दावा करते हैं कि जब तक हजरत फातिमतुल ज़हरा जिंदा रही हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हजरत अबू बकर से बैत नहीं कर सकते थे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से पर्दा फरमाने के 6 माह बाद जब हजरत फातिमतुल ज़हरा का इंतकाल हुआ तो इसके बाद ही हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला ने हजरत अबू बकर से बैत की। इस नजरिए के मुताबिक रूहानियत की विरासत का खजाना हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु में समा गया। तमाम खुलफाए राशिदीन हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और सहाबा कराम अजमैन अहम तरीन मसाइल के फैसलों के लिए हजरत अली इब्न अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला से रजू हुआ करते थे। यहाँ तक कि वो ग्रुप जिसके सरबराह हजरत अमीर मुआविया थे वो भी अहम शरई फैसलों के लिए हजरत अली ही से रजू किया करते थे। तो दोस्तों, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला को खलीफा मुंतखब हुए। सहाबा कराम अजमैन ने कई अव्वलीन असूल और नजरियाती कायम किए। सबसे पहले उन्होंने ये साबित किया कि मुसलमान एक जिंदा और पायंदा कौम है और वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस्मानी मौजूदगी
के बगैर भी इन्हीं के बतलाए हुए रास्ते पर चलते हुए अजमा के जरिए अपनी किस्मत का, अपने मुस्तकबिल का फैसला कर सकते हैं। उन्होंने यह भी नजरिया कायम किया कि उम्मत मुसलमा के कैद या खलीफा को खुदा तरस, ईमानदार, अलूम का, मुहज़्ज़न, ताकतवर, इंसाफ पसंद, इत्तेहाद का अमलदार, नेक सिरत और अला किरदार का मालिक होना चाहिए। इस वक्त मुस्लिम कौम की हालत नौतौलत शुदा बच्चे की सी थी, जिसे अभी भी रूहानी आका के वजूद से जुदा करके दुनिया में लाया गया था, और उम्मत मुसलमा इन हालात में सरखुर होकर उभरी थी। खिलाफत की जिम्मेदारी संभालने के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक को कई मसाइल का सामना करना पड़ा। पहला मसला था शुमाल की जानब बढ़ने वाली बाज़ंतीनी अफवाज, इनको रोकने के लिए फौज की रवानगी। तबूक की जंग में मुसलमानों को बाज़ंतीनी अफवाज के मुकाबले में फैसला कुन कामयाबी नहीं मिली थी। जंग का फैसला बराबर रहा था। इस जंग में इनके सिपाहसलार ज़ैद बिन हारिस शहीद हो गए थे। इसके बाद मदीना मुनव्वरा के रास्तों की हिफाजत के लिए एक दफाई फौज हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले के मुताबिक हजरत उस्मान बिन ज़ैद की सरकर्दगी में रवाना की। ये मुहिम कामयाब रही और मुसलमानों ने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद पहला मरहला कामयाबी का अमरीन से पार किया और साबित किया कि इस कौम में मुकम्मल इत्तेहाद, इत्तेफाक और ईमान की रूह पूरे जोश से जारी और सारी है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दूसरा चैलेंज दरपेश हुआ। वो कुछ अरब कबैल की जानिब से उन्होंने ज़कात देने से इनकार कर दिया था। इस्लाम से पहले मुल्क अरब कबैल में बटा हुआ था। इनमें से कई कबैल ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी ज़माने में मजबूरन इस्लाम कबूल किया था। जब हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ तो इन कबैल को एक बेहतरीन मौका हाथ आ गया और उन्होंने ज़कात जो कि फर्ज है इसे अदा करने से इनकार कर दिया। ये कबैल अभी ज़कात का मतलब ठीक ठाक नहीं समझ पाए थे और ये समझ बैठे थे कि ये भी एक किस्म का टैक्स है जो कि हमसे वसूल किया जाता है। ज़कात इस्लाम का न सिर्फ इखलाकी फर्ज है बल्कि कानूनी तौर पर भी ये लाजमी और फर्ज है। ये सिर्फ अपने माल को बल्कि अपने आप को भी पाक करता है। माल की ज़कात पाकी का एक तरीका है। इस्लाम का 5वां बुनियादी रुकन है। इस्लाम जहां फर्द की इक्तिसादी तरक्की चाहता है वहीं कौम की तरक्की भी इंतहाई अहम है। किसी भी शख्स का ईमान इस वक्त तक मुकम्मल नहीं होता जब तक कि वह अपने भाई के लिए भी इसी चीज की तमन्ना करे जिसे वो खुद अपने लिए चाहता है। इस्लाम ज़ख़ीरा अंदोज़ी की मुखालफत करता है और वो दौलत की तकसीम, शराकत और इन्वेस्टमेंट का कारोबार में रकम लगाने पर जोर देता है। ज़कात से दौलत गर्दिश में रहती है और ज़ख़ीरा अंदोज़ी नहीं हो पाती। कुरान मजीद में जहां कहीं भी नमाज पर जोर दिया गया है इसके साथ ही ज़कात पर यकसा जोर दिया गया। ज़कात को छोड़ देने से सुल्तनत इस्लामिया की इखलाकी बुनियादी बर्बादी हो जाती और इस्लाम ज़ाती अकायद और मुशाहदात के बेजा, नामराद और दुआओं का एक मजमुआ बनकर रह जाता। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने फौरी तौर पर इन ज़कात के इनकार करने वालों के खिलाफ फौजी कार्रवाई की। उन्होंने बगावत करने वालों के खिलाफ कई मुहिम जोइयां की और इन कबाइल को हुकूमत के सामने सर झुकाने पर मजबूर किया। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला के सामने तीसरा मसला था छोटे मदियान नबुवत का। मुसलमानों की कामयाबी और खुशहाली के देखकर इस अरब में नबुवत का झूठा दावा करने वाले कई मर्द और ख्वातीन ने सर उठाया। मजहब पहले भी एक अच्छा व्यापार था और आज भी है। नबुवत का झूठा दावा करने वालों ने इस्लाम की कामयाबी को देखकर खुद अपनी जानब से इजाद करदा मजहब का ऐलान किया ताकि वो भी खुशहाल बन जाए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इन झूठे मदईयान नबुवत के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया। उन्होंने ऐसे 11 झूठे नबियों के खिलाफ मुहिम जोइयां की। इनमें सबसे मशहूर जंग मुसलमा कज़्ज़ाब के खिलाफ हजरत खालिद बिन वलीद की सरकर्दगी में हुई, जिसका नतीजा जंग यमासा की शक्ल में सामने आया। ऐसी फौजी कार्रवाई इन छोटे मदयान नबुवत के खिलाफ यमन और हजीबा में भी हुई। इन तमाम जंगों में मुसलमान कामयाब और कामरान रहे।
مسلمہ قذاب کے خلاف جنگ میں بے شمار صحابہ کرام اجمعین نے جام شہادت نوش فرمایا۔ ان میں کئی الحقائق اقرام بھی تھے۔ قرآن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا اور سینکڑوں صحابہ کرام اجمعین نے اسے زبانی یاد کر لیا تھا۔ یمامہ کی جنگ میں اس قدر حفاظت کے شہادت صحابہ کرام اجمعین کے لیے بڑے ہی تشویش کی بات تھی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے قرآن کو لکھنے کا حکم دیا، بالکل اسی انداز میں جیسے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کے ذریعے نازل ہوا تھا۔ اللہ تعالیٰ کی یہ کلام آنے والی تمام نسلوں کے لیے تھا۔ قرآن کریم کی لکھی گئی اس اولین جلد کو مصحف صدیقی کہا جاتا ہے۔ مشرق وسطیٰ کے سیاسی تناظر میں بازنطینی اور ایرانی دونوں حکومتیں ایک آزاد متحدہ اور مضبوط عرب کو پہننے ہوئے گوارا نہیں کر سکتے تھے۔ صدیوں سے دونوں حکومتوں کے حریص نگاہیں جزیرہ نما عرب پر جمی ہوئی تھی۔ روم والوں نے سیریا اور اردن پر قبضہ کیا ہوا تھا تو ایران نے عراق، یمن اور حجاز پر، یہاں تک کہ سیاسی جغرافی حالات میں اب مذہبی عنصر بھی شامل ہو گیا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے ایک ابدی اور ازلی پیغام لائے، اس افغانی پیغام کو پھیلانا ان کی ذمہ داری تھے۔ اسی ناطے سے انہوں نے بازنطینی اور ایرانی دونوں سلطنتوں کے سربراہوں کے نام پیغام بھیجے ہوئے تھے۔ انہیں اسلام قبول کرنے کی دعوت بھی دی تھی۔ بازنطینی شہنشاہ ہرکولس نے اس پیغام کا جواب نرمی سے دیا، لیکن اپنی افواج کو عرب کی شمال سرحدوں کی جانب کوچ کرنے کا حکم بھی دے دیا۔ فارس کے شہنشاہ خسرو نے اس مبارک خط کے پرزے کر دیے اور یمن میں موجود اپنے افواج کو حکم دیا کہ وہ مدینہ منورہ پر حملہ کرے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو گرفتار کر لے۔ بازنطینیوں اور ایرانیوں کے ان حملوں کو روکنے کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شمال اور مشرق میں دفاعی اقدامات کیے تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مہم جوئی خود حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ان دفاعی اقدام کو آگے بڑھانا تھا۔ مشرق وسطیٰ کے سیاسی حالات جلدی اس نازیدہ اسلامی ریاست کے لیے سازگار ہوئے۔ فارس افراتفری کا شکار تھا۔ شاہی دربار قتل اور سوشوں کے اماجگاہ بنا ہوا تھا۔ شہنشاہ کے بڑے بیٹے شہریار نے نہ صرف اپنے باپ کا قتل کیا بلکہ اپنے تمام بھائیوں کو قتل کر کے خود تخت پر قبضہ کر لیا۔ 8 ماہ بعد پرسرار حالات میں شہریار مر گیا۔ اس کے بعد نوزیدہ بچے کو تخت کا وارث قرار دیا گیا۔ نوزیدہ بچے کو بھی آگے چل کر قتل کر دیا گیا اور کئی درباری تخت پر دعویٰ کرنے آ گئے۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ یکے بعد دیگرے سب کا قتل ہونے لگا۔ آخرکار شاہی خاندان کے زندہ بچنے والے واحد نوجوان یزدگرد کو تخت پر بٹھایا گیا اور ایک عورت کو اس کا قائم مقام مقرر کیا گیا۔ ایران کی کمزوری نے پڑوسی راستوں کو اچھا موقع فراہم کیا۔ بازنطینی شہنشاہ ہرکولس نے 625 سے لے کر 635 تک ایران پر کئی حملے کیے اور کئی ایسے علاقوں کو دوبارہ چھین لیا جنہیں اس کی آباء و اجداد کھو چکے تھے۔ 622 کے بعد سے اسلام کے سلطنت دھماکہ خیز انداز سے پھیلتی رہی اور پھیلتے پھیلتے اس کی سرحدیں دریائے فرات تک پہنچ گئی، جہاں سے ایران کے جنوب مغربی سرحدیں شروع ہوئی تھیں۔ ایرانی سرحدوں سے علاقہ آباد عرب قبائل بڑے خود صرف تھے۔ ان کا مرکز تیرا تھا۔ ایرانی دربار کے زیر بطاعت یہ قبائل ایک طویل عرصہ خود مختار مراد کا مزہ چکھتے رہے تھے، لیکن خسرو نے ان کی اس آزادی کو اور ان کے دیے سارے مراد کو ختم کر کے اس علاقوں کو اپنی نو آبادی قرارداد دے دیا تھا۔ ان پر کئی نئے ٹیکس لاگو کر دیے۔ زیادہ ٹیکس عائد کیے جانے پر ان میں ناراضگی پھیلی ہوئی تھی۔ ان میں کئی قبائل نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اسلام قبول کر لیا تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد
مرتد ہو گئے تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سارے حالات سے نجوبی واقف تھے۔ مشرق عرب میں بسنے والے قبیلے جو صاحبان کے سردار حضرت مثنہ ابن حارث نے جب حضرت ابو بکر صدیق سے ان سارے عرب قبائل کو ایران کے خلاف مدد کرنے کی تجویز رکھی تو آپ نے اسے مان لیا۔ ان قبائل کی بدلتی ہوئی وفاداریوں کو پس منظر میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت المشنع کو خبردار کیا کہ صرف ان قبائل کو متحد کیا جائے جو کہ مرتد نہیں ہوئے تھے۔ تو دوستو، بہنوں بھائیوں، اسی دوران میں مشرقی عرب میں مرتد ہونے والے قبائل کے خلاف مہم جوئی میں حضرت خالد بن ولید نے کامیابی حاصل کر لی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے انہیں حکم دیا کہ وہ حضرت مصنع سے جا ملیں۔ انہوں نے متحدہ طور پر جنوبی عراق پر حملہ کیا۔ صوبے کے ایرانی گورنر ہرموز کو دعوت دی گئی کہ اسلام قبول کرنے اور اسلام کی عالمی مشن میں شامل ہو جائے یا جنگ کے لیے تیار ہو جائے۔ گورنر ہرمز نے ساری تجاویز کو ٹھکرا دیا۔ جنگ کا آغاز ہو گیا۔ عرب افواج نے سب سے پہلے سن 633 میں خادمہ پر قبضہ کیا جو کہ جدید کویت کے قریب تھا۔ یہاں سے شمال کی طرف مسلم افواج نے شد العرب کے دہانے پر واقع آباد باسیہ بندرگاہ پر دھاوا بول دیا جو کہ آج جدید زمانے میں بصرہ کہلاتا ہے۔ دریائے فرات کے مغربی ساحلوں کے کناروں حضرت خالد بن ولید کی افواج انتہائی تیز رفتاری سے حملہ کرتے ہوئے آگے بڑھی اور فارس کو افواج کی شکست دیتے ہوئے الجیرا اور اس کے اوپر قبضہ کر لیا۔ اس علاقے کے عرب قبائل نے اپنے عرب بھائیوں کا استقبال کیا جنہوں نے ان کو ایرانی ظلم سے نجات دلائی۔ حضرت خالد بن ولید کی تیز رفتار پیش قدمی کی وجہ سے اس علاقے کے شمالی بازو کو کھلا چھوڑ دیا گیا تھا۔ اس علاقے کو عرب دوست الجندل پکارتے تھے۔ یہ عراق شام کے سنگم پر واقع تھا۔ یہاں کے عیسائی آبادی کھلے عام بازنطینیوں کا ساتھ دے رہی تھی۔ حضرت خالد بن ولید نے آگے بڑھ کر حملہ کیا اور دوست الجندل پر قبضہ کر لیا۔ اس قبضہ کے بعد حضرت خالد بن ولید ان کی فوج مکہ واپس ہوئی اور حج ادا کیا۔ حضرت خالد بن ولید جب جنگ کے میدان میں واپس پہنچے تھے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے انہیں شام کے محاذ پر جانے کا حکم دیا جہاں بازنطینی شہنشاہی افواج کے ساتھ ایک فیصلہ کن جنگ کا خطرہ منڈلا رہا تھا۔ تو دوستو، انشاءاللہ تعالیٰ کل اس سے آگے پیش کیا جائے گا۔ آج تک کے لیے اجازت۔ اللہ حافظ۔